बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वाले प्यारे प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सदक़तुल फ़ित्र या फ़ितरा कैसे निकालें। दोस्तों, रमज़ान में दो तरह के सदक़े किए जाते हैं। नंबर 1 ज़कात, जो कि माल की ज़कात है। नंबर 2 सदक़तुल फ़ित्र, जो कि बदन की ज़कात है। दोस्तों, अगर आप ज़कात के बारे में अच्छी तरह से जानना और समझना चाहते हैं तो आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये जानकारी और भी तमाम मुसलमान भाई बहनों तक पहुंच सके और वो भी ज़कात और फ़ितरा निकाल सकें और उनको उनके असली हकदार तक पहुंचा सकें। दोस्तों, लोग इसको 4 नामों से जानते हैं। नंबर 1 सदक़तुल फ़ित्र, नंबर 2 सदक़ाए फ़ित्र, नंबर 3 फ़ितरा, नंबर 4 फ़ितराना भी कहते हैं। अब बात आती है कि सदक़तुल फ़ित्र का मकसद क्या है। इसका मकसद ये है कि रोज़ेदार से अगर कोई बेहुदा या नामुनासिब बात हो गई हो तो इसके सदक़े के ज़रिए माफ़ हो जाए और गरीबों व मिस्कीनों के खाने पीने और ज़रूरतों का इंतज़ाम हो जाए। वो लोग भी ईद की खुशी में शामिल हो सकें और कम से कम इस दिन उन्हें किसी के सामने हाथ न फैलाना पड़े। दोस्तों, सदक़ाए फ़ित्र के बारे में हम 4 बातें जानेंगे। नंबर 1 किस पर वाजिब है। नंबर 2 कितना वाजिब है। नंबर 3 किसकी तरफ से अदा करना वाजिब है। नंबर 4 कब वाजिब है। तो बात करते हैं कि किस पर कितना वाजिब है, यानी कि किस पर कितना ज़रूरी है। दोस्तों, सिंपल सी बात समझ लीजिए कि जिस पर ज़कात वाजिब है उस पर सदक़ाए फ़ित्र भी वाजिब है। लेकिन फ़र्क ये है कि ज़कात तब अदा करनी होती है जब 612 ग्राम चांदी की कीमत के बराबर माल आपके पास पूरे साल रहा हो। अगर आपके पास 1 साल से कम इतना माल रहा और पूरा साल होने से पहले ख़त्म हो गया तो आप पर ज़कात वाजिब नहीं। लेकिन सदक़ाए फ़ित्र में 1 साल की कैद नहीं है। बस आपके पास 612 ग्राम चांदी के बराबर माल हो तो आपको सदक़ाए फ़ित्र अदा करना होगा। लेकिन उलमाओं ने लिखा है कि अगर आपके पास इतना माल ना भी हो तब भी सदक़ाए फ़ित्र अदा कर देना चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं कि कितना वाजिब है। सदक़ाए फ़ित्र अदा करने के लिए हदीस में 4 चीज़ें बताई गई हैं। नंबर 1 गेहूँ, नंबर 2 जौ, नंबर 3 खजूर, नंबर 4 किशमिश। क्या इन सब में से हर किसी को अदा करना होगा? नहीं, ये 4 ऑप्शन हैं। इन चारों में से किसी एक से अदा करना होगा। नंबर 1 गेहूँ। अगर गेहूँ से निकालेंगे तो तकरीबन 1.25 किलो गेहूँ बनेगा, जिसकी कीमत 40 से 50 रुपए तक अलग अलग इलाकों के हिसाब से बनती है। आप चाहें तो गेहूँ ही दे दें या इसकी कीमत दे दें। नंबर 2 जौ। ये भी एक अनाज है। अगर इसे निकालना चाहें तो तकरीबन 3.5 किलो निकालना होगा। नंबर 3 खजूर। खजूर भी तकरीबन 3.5 किलो निकालना होगा। नंबर 4 किशमिश। ये भी 3.5 किलो निकाला जाएगा, यानी 1.25 किलो गेहूँ जिस रेट पर आपके एरिए में आती है उतना एक आदमी का फ़ितरा। 3.5 किलो जौ जिस रेट पर आपके एरिए में आती है उतना एक आदमी का फ़ितरा। 3.5 किलो खजूर जिस रेट पर आपके एरिए में आती है उतना एक आदमी का फ़ितरा। 3.5 किलो किशमिश जिस रेट पर आपके एरिए में आती है उतना एक आदमी का फ़ितरा। दोस्तों, अब आपको करना ये है कि इन चारों में से किसी एक को आप अपनी हैसियत के हिसाब से चुन लें और उससे फ़ितरा अदा कर दें, यानी वो ही चीज़ दे दें या उसकी कीमत दे दें। दोस्तों, अब बात आती है कि फ़ितरा निकालने के लिए ये सिर्फ़ 4 चीज़ें ही क्यों। तो आपको बता दें, इसलिए कि
ہر انسان کے پاس مال برابر نہیں ہوتا، کسی کے پاس کم اور کسی کے پاس زیادہ، تو شریعت نے اس کا خیال رکھا ہے کہ جس کی جتنی حیثیت ہے وہ اتنا ہی نکالے۔ جیسے کوئی کم حیثیت کا مالک ہے تو گیہوں سے نکالے گا تو اس کو 2.25 کلو کے حساب سے 40 سے 50 روپے ہی دینے پڑیں گے۔ اگر کوئی مڈل کلاس ہے تو 3.5 کلو جو کی قیمت سے نکالے تو اس کو کچھ زیادہ خرچ کرنا ہوگا۔ اگر آپ کو اللہ نے اور دیا ہے تو 3.5 کلو کھجور یا 3.5 کلو کشمش کی قیمت سے نکالے۔ لیکن عام طور سے دیکھا جاتا ہے کہ بڑے بڑے مالدار لوگ بھی گیہوں سے نکالتے ہیں، حالانکہ انہیں کھجور یا کشمش سے نکالنا چاہیے۔ خیر یہ بھی اللہ کا فضل ہے، جس کو چاہتا ہے عطا کرتا ہے۔ دوستوں اب بات کرتے ہیں کہ کس کی طرف سے ادا کرنا واجب ہے۔ دوستوں گھر میں موجود مرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی طرف سے نکالے اور اپنے نابالغ بچوں کی طرف سے نکالے۔ لڑکے ہوں یا لڑکی ہو جو بالغ ہیں ان کی طرف سے نکالنا واجب نہیں ہے۔ ہاں اگر نکال دے تو کوئی دقت نہیں، بلکہ اگر خود صاحب نصاب ہیں تو بیوی کی طرف سے نکالنا شوہر کے لیے واجب نہیں ہے۔ ہاں اگر نکال دے تو کوئی حرج نہیں۔ دوستوں اب بات کرتے ہیں کہ کب واجب ہے۔ صدقہ فطر عید کی صبح واجب ہوتا ہے، لیکن کوئی اگر رمضان میں ہی نکال دے تو کوئی حرج نہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کچھ صحابہ عید سے پہلے ہی فطر ادا کر دیتے تھے تاکہ غریبوں تک جلد ہی مال پہنچے اور ان کی بھی عید اچھی ہو جائے، کیونکہ ان کے صدقے کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہر غریب کے گھر بھی خوشیاں آئیں اور وہ بھی عید منائے۔ عید کی نماز سے پہلے صدقۃ الفطر ادا کرنا مستحب ہے، لیکن اگر عید کی نماز پڑھ لی ادا نہ کیا تو اب بھی وہ آپ کے ذمے ہے، جلد ادا کر دیں تو ادا ہو سکتا ہے، ورنہ ادا نہیں ہوگا۔ دوستوں اب بات کرتے ہیں کہ کیا صدقۃ الفطر 2 لوگوں کو دیا جا سکتا ہے؟ ہاں دیا جا سکتا ہے۔ جیسے آپ نے اپنی بیوی بچوں کو ملا کر قریب 4 لوگ کا گیہوں کا حساب نکالا، قریب 4 لوگوں کا گیہوں کے حساب سے نکالا تو 50 روپے کے حساب سے 200 روپے بنتے ہیں، تو آپ چاہیں تو 2 غریبوں کو بھی دے سکتے ہیں، لیکن علماؤں نے لکھا ہے کہ ایک کو ہی اتنا دے دیا جائے کہ اس کی ضرورتیں پوری ہو سکے۔ دوستوں اب بات کرتے ہیں کہ کس کو نہیں دے سکتے ہیں۔ صدقۃ الفطر غیر مسلم کو نہیں دے سکتے، اور جن کی نسل سے آپ ہیں ان کو نہیں دے سکتے، جیسے ماں باپ، دادا دادی، نانا نانی، اور جو آپ کی نسل ہے ان کو بھی نہیں دے سکتے، جیسے پوتا پوتی، نواسا نواسی، کیونکہ یہ سب تو ویسے بھی آپ ہی کی ذمہ داری میں ہیں۔ دوستوں آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو دل سے لائک کر کے اپنے سبھی قریبی دوستوں میں شیئر ضرور کریں۔ دوستوں اچھی باتیں سن کر آگے پہنچانا صدقہ جاریہ ہے اور اس کا اجر ملتا ہے۔ یقین مانیں اگر آپ کے شیئر کرنے سے کسی ایک نے بھی اس ویڈیو کا عمل کر لیا تو اس کا ثواب آپ کو تا قیامت تک ملتا رہے گا، اور میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد بھی کامیاب ہو جائے گا۔ دوستوں آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ کل پھر ملتے ہیں ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دعاؤں کی گزارش۔ اللہ حافظ۔ اللہ ہمارا اور آپ کا حامی و مددگار ہو۔